अस्सलाम वालेकुम। प्यारे भाइयों दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है, उम्मीद है आप बिल्कुल खैरियत से होंगे और ठीक ठाक होंगे। ताज़ा ताज़ा बात करें तो अभी अभी की खबर है कि मुस्लिम लीग नून के MPA ख्वाजा इमरान नज़ीर को पुलिस ने जी गिरफ़्तार कर लिया है। ठीक है, और गिरफ़्तार कैसे कर लिया है? उन्होंने कहा जी तुम्हारी गाड़ी मशकूक है। कोई बहाना चाहिए ना सर जी, आटा गूंदी हिलदी क्यों है? इसको आप कोई कंट्रोल कर सकते हैं कि कोई आटा गूंदे और हिले भी नहीं? ये कंट्रोल नहीं ना हो सकता, उसको हिलना पड़ेगा। तो जब हिलना पड़ेगा तो ये जो जुर्म बन जाएगा। आटा गूंदी हिलदी क्यों है? तो जनाब उसकी गाड़ी में कोई नुक्स निकल आया है, किसी को वैसे दफ़ा 144 में निकाह पकड़ रहे हैं, गुजरांवाला में मास्क ना पहनने पे जलसा कर दिया है, और जो मरीम नवाज़ गाड़ी से बाहर नहीं निकली उसको उसके ऊपर पर्चा कर दिया है। और अब एक तो ये था कि जी गाड़ी मतलूब है, ठीक है, एक ये वाला केस का बहाना बनाया है। और दूसरा कहा जी कि जो आपने 11 अगस्त को जो आप मरीम नवाज़ साहबा के साथ कोट लखपत में पेश हुए थे, तो पथराव में आप भी शामिल थे, तो आपको भी गिरफ़्तार किया जाता है। और हिटलर तो वैसे ही बदनाम है सर, कसम से हिटलर तो वैसे ही बदनाम है। किसी ने अगर हिटलर नहीं ना देखा, हमारे जैसे लोगों ने हिटलर नहीं देखा, आओ देखो मानी उर्फ हिटलर, देखो आपको नज़र आ जाएगा कि जनाब ये हिटलर ये है। हिटलर ऐसे बदनाम नहीं हुआ, ये हिटलर से ज़्यादा बदनाम है। पाकिस्तान की तारीख में ऐसा बुज़दिल, डरपोक, नाअहल, नालायक वज़ीर आज़म नहीं आया। अब ये साए से भी डरने लग गया, ये तो किसी को भी पकड़ सकता है। और मियाँ जवेद लतीफ़ की गिरफ़्तारी के भी आर्डर जारी हो गए हैं जनाब के तुम भी अपने जो ज़िंदगी गुजार रहे हो ना, तुम्हें अपने ज़राए आमदन से ज़्यादा तुम्हारे जो है नज़र आ रहे हैं कि गाड़ियाँ और कोठियाँ तुम्हारी नज़र आ रही हैं, ज़राए आमदन से ज़्यादा है, इसलिए तुमको भी गिरफ़्तार किया जाता है। उसके पीछे भी पड़ गए। क्यों? क्योंकि जलसा होना है ना लाहौर वाला, जो आखिरी ताबूत में कील ठोका जाना है इमरान खान के ताबूत में, वो लाहौर में ठोका जाना है। तो अभी से खौफ व हिरास फैला रहे हैं खौफ व हिरास। पेशावर वाले जलसे जी इतने खौफज़दा नहीं है, उन्हें पता है कि वहाँ इनकी बड़ी मेजॉरिटी है, सारा कुछ है, और वो नहीं। लाहौर आखिरी जो है ना, आखिरी वो लाहौर में जनाब 5वीं कील लाहौर में जब ठोकी जाएगी ना, 5वीं कील, तो फिर इंशाअल्लाह ताला ये ताबूत में आखिरी कील होगी, और फिर ताबूत को ऐसे बंद कर दिया जाएगा। जो भी उसके अंदर होगा उसको फिर डंप कर दिया जाएगा। डम का पता है? दम नहीं, डम कर दिया जाएगा। और बड़े अफसोस की बात है यार, किस बात पे अफसोस करें? हम तो बस अफसोस ही कर रहे हैं जब से इमरान आया है। कोई महंगाई की बात हो तो अफसोस की बात है, कोई डॉलर की बात हो अफसोस की बात है, लॉ एंड ऑर्डर का मसला हो तो अफसोस की बात है। इनको सारा पता होता है। शेख रशीद साहब बड़े धड़ल्ले से कह रहे हैं कि जी 30 जनवरी से नहीं, 1 जनवरी से 20 जनवरी तक नून पीपल्स पार्टी उसमें से निकल जाएगी। शेख रशीद को तो आप मान लें ना सर, पंडित मान लें, नजूमी मान लें, माहिर फल्कियात मान लें। उसने कहा था 2 धमाके होंगे, कोयटा में होगा और पेशावर में होगा, दोनों हो गए। अब वो अगले हफ्ते कहेगा कि जी एक लाहौर में भी होगा, और लाहौर में भी हो जाएगा। देखा कितना पहुंचा हुआ पीर है ये, ऐसे ही पहुंचा हुआ पीर है। एक मिसाल देने लगा हूँ, वैसे तो अच्छी नहीं है, लतीफ़ा है। कहते जी घर में कोई 10-12 बंदे बैठे थे, तो एक लड़की ने कहा जी कल साढ़े जो एक बंदा नहीं होएगा।
تو جب کل آیا نا تو انہوں نے دیکھا تو وہ لڑکی غائب تھی۔ اچھا بجائے یہ کہ کوئی گھر والے پریشان ہوتے، کہتے دیکھا کڈی پہنچی ہوئی سی، انہوں ایک دن پہلے پتہ سی کہ کل ایک بندہ نہیں ہونا تے آج وہ کوئی نہیں۔ یہ شیخ رشید اس طرح کا پنڈت ہے، اس کو سارا پتہ تھا کہ پشاور میں دھماکہ ہونا ہے، اس کو سارا پتہ تھا کہ جی کوئٹہ میں دھماکہ ہونا ہے، اور اب اس کو سارا پتہ ہے کہ میم سے شین کب نکلے گی، اور پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کو کب چھوڑے گی، اور اب یہ بتائے گا اگلی اس کی پریس کانفرنس آ رہی ہے کہ جی لاہور میں دھماکہ کیا ہوگا۔ اچھا ابھی اس نے پریس کانفرنس کی ہے کہ جی دیکھیں جہانگیر ترین آ گئے 7 مہینے کے بعد، آپ تو کہتے تھے وہ بھاگ گئے تو آ گئے۔ ماشاءاللہ یہ تو فرمائشی طور پہ آیا ہے، میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، بالکل صحیح بتا رہا ہوں۔ عمران خان نے فرمائشی طور پہ بچایا ہے کہ میری چولہا ہل گئی ہیں نے، چولہا ہل گئی ہیں تو مطلب آندہ ہے نا چولہا ہل گئی ہیں نے، نہیں منجی میری ٹھک گئی ہے، یہ تو میں نے تسی سمجھاتا سی کہ منجی ٹھوکن دا کی مطلب ہے، تے ہون تسی آؤ جی مینوں بچاؤ۔ تو جہانگیر ترین آ گیا ہے، بجائے یہ کہ جہانگیر ترین سیدھا ایئرپورٹ سے وہ تھانے میں جاتا، لاہور کے کسی تھانے میں جاتا، یا اسلام آباد آیا ہے تو اڈیالہ جیل جاتا، تو وہ تو جناب سیدھا آیا ہے اور اس نے کہا عمران خان کہ اب میں آ گیا ہوں فکر نہ کرے، اور انہوں نے کہا جی 10 تاریخ کو میری ساری 10 کی 10 ملیں جو ہے نا وہ چل جائیں گی اور میں اپنا کام کروں گا، اور عمران کو اس نے کہہ دیا ہے کہ ATM، عمران سمجھ گیا ہے۔ عمران نے کہا نہیں اس کو گرفتار نہیں کرنا، یہ کاف لیگ والے ادھر ادھر بھاگ رہے ہیں، میرے ڈنر پہ نہیں آ رہے، کھانے پہ، ان کا حل نکالنا ہے۔ تو اس کا حل اس کے پاس ہے نا بھئی۔ عمران خان ذاتی طور پہ نہ رشوت لیتا ہے نہ دیتا ہے۔ جیسے ایک بندہ تھا، اس نے کہا جی میں نے آج تک، اس نے قسم اٹھائی کہ اپنے ہاتھ سے رشوت نہیں لی آج تک۔ تو بندے نے کہا کہ سر جی آپ تو بہت بدنام ہیں، سب کو پتہ ہے کہ آپ لیتے ہیں۔ کہتا ہے میں قسم اٹھا رہا ہوں کہ میں نے اپنے ہاتھ سے آج تک رشوت نہیں لی۔ کہتا ہے پھر کس طرح لیتے ہو؟ کہتے ہیں میں انج جیب آگے کر دے یہ پاؤ جنہیں پانی یہ پاؤ۔ عمران اپنے ہاتھ سے کرپشن نہیں کرتا، جتنے سے نے MP ایم این اے سارے وہ جہاز میں ڈھو کے وہ لایا ہے، تو وہ جہانگیر ترین نے لایا ہے، جہانگیر ترین نے پیسے دیے ہیں، جہانگیر ترین نے سارا کچھ کیا۔ عمران تو نہ دیتا ہے نہ دلاتا ہے، وہ تو نہ کسی کو کہتا ہے چائے پیتا ہے نہ پلاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم اللہ تعالیٰ کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ تو عمران خان کے اوپر فٹ ہوتا ہے کہ تم کس کس بات کو دیکھ کے پریشان ہوگے۔ میں اتنی پریشانی پھیلا دوں گا کہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ اب ہم کیا کریں۔ اس لیے عمران نذیر کی گرفتاری کہ جی تمہاری گاڑی میں سے کوئی جو ہے وہ مشکوک نمبر پلیٹ لگی ہوئی ہے، انہوں نے گرفتار کر لیا ہے، اب اسی بہانے سے وہ مریم کو بھی گرفتار کرنا چاہتا ہے۔ یہ سچ بتا رہا ہوں، اس کے اوپر میں علیحدہ ویڈیو بناؤں گا، ٹھیک ہے جی، تھینک یو، خدا حافظ۔